हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, या वो दूसरा भी है ना कि वो क्या है वो हसरत हसरत उन गुंचों पे जो बिन खिले मुरझा गए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे वही दरख्वास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूँ आप तक पहुँचें वो आप तक पहुँच सकें। मैंने गुज़श्ता वीलॉग में आपसे कहा था कि 4 से 5 बजे बड़ी खबर आने का इम्कान है, और उस वीडियो में मैंने आपसे कहा था कि नोटिफिकेशन आज किसी वक्त जारी हो जाएगा। नोटिफिकेशन तैयार कर लिया गया है, कुछ मजीद मालूमात हैं, और 4 से 5 बजे जब मैंने आपसे कहा था बड़ी खबर आने का इम्कान है, तो फवाद चौधरी साहब जो हैं वो आए और काबीना के इजलास के बाद उन्होंने जो चीज़ें हमारे सामने रखी तो हमें बड़ी खबरें उसमें मिली, डेफिनेटली मिली। एक चीज़ जो बाकी है उसके हवाले से भी उन्होंने बता दिया, उसमें मजीद क्या पता चल रहा है ये भी मैं आपके हवाले करूँगा। और मैंने कहा था इम्कान है, तो कुछ चीज़ें हो गई हैं, कुछ चीज़ें बाकी हैं। अब मैं सबसे पहले आपको ये अपना ही एक ट्वीट जो मैंने सोशल मीडिया पर बात की थी वो दिखाना चाहूँगा। इस वक्त मामला ये है, जो लोग ये कह रहे हैं कि इमरान खान के दरमियान, जनरल कमर जावेद बाजवा के दरमियान इख्तिलाफात हैं, और इन इख्तिलाफात की खबरों में बहुत सारे लोग ढूंढ रहे हैं वो मौका, वो चीज़ कि जिससे पता चले कि हुकूमत गई। तो इस वक्त हमेशा हमारे यहाँ तासुर लिया जाता है कि फ़ौज ताकतवर है और फ़ौज हुकूमत को घर भेज देती है। तो इस वक्त मामला ये नहीं है कि इमरान खान साहब जो हैं वो अपनी डिमांड उनसे मनवाना चाह रहे हैं और अपनी डिमांड्स पर उनको मनाना चाह रहे हैं। इस वक्त इमरान खान साहब जो हैं वज़ीर आज़म साहब, उन्होंने ये बताया है कि वो ये समझते हैं कि इस नोटिफिकेशन के या इस अनाउंसमेंट के ऐलान में ज़्यादती की गई है वज़ीर आज़म ऑफिस के साथ, जो नहीं की जानी चाहिए थी। और इस पर वज़ीर आज़म ऑफिस ने ये बताया है कि वो अपनी अथॉरिटी बाईपास होते नहीं देखना चाहेंगे। इस सिलसिले में कुछ कानूनी आईनी तकाजे हैं जो पूरे होने चाहिए, और वज़ीर आज़म ऑफिस को ये बताया गया है दूसरी जानिब से कि ये बात दुरुस्त कि ये ऐलान आपकी तरफ से, नोटिफिकेशन आपकी तरफ से होना चाहिए था। अब इस सिलसिले में बात करते हैं। और गुज़श्ता रोज़ इमरान खान ने काबीना के इजलास में बताया कि तवील मुलाकात हुई इमरान खान साहब की और जनरल कमर जावेद बाजवा साहब की। इस हवाले से हमें पता क्या चल रहा है ये बताऊं मैं आपको। उससे पहले मैं आपको बताऊं कि ये रिजवान अहमद ग़िलज़ई हैं, एक्सप्रेस न्यूज़ से वाबस्ता है, नौजवान सहाफ़ी हैं, एक्सक्लूसिवली वज़ीर आज़म हाउस की बीट कवर करते हैं। इन्होंने 2 बहुत अहम ट्वीट किए काबीना के इजलास के हवाले से, और उसमें ये कहते हैं कि इमरान खान साहब ने काबीना को ये बताया कि DGISI की तकर्री मेरा इख्तियार है। अफगानिस्तान के हालात का तकाजा है कि जनरल फैज़ मजीद 6 महीने DG रहें। फौज की अगर इज्जत है तो वज़ीर आज़म ऑफिस की भी इज्जत है। मैं मुंतखब वज़ीर आज़म हूँ, मुझे किसी ने मुसल्लत नहीं किया। कानून के मुताबिक 3 नामों की समरी भेजें, उस पर फैसला करूँगा। वज़ीर आज़म की काबीना में गुफ्तगू। फिर रिजवान मजीद लिखते हैं ये तासुर गलत है कि मैं पपेट प्राइम मिनिस्टर हूँ। हो सकता है मैं समरी में वही नाम मंजूर करूँ, हो सकता है जो फौज का तजवीज़ करता है। रूल ऑफ लॉ से कोई बालातर नहीं। इमरान खान साहब ने अपनी काबीना के अरकान से कहा कि अगर मैं नहीं घबरा रहा तो आप भी ना घबराएं, और वज़ीर आज़म ने वज़रा से गुफ्तगू की है। ये रिजवान अहमद ग़िलज़ई ने बताया है। आप में से बाज़ लोगों ने मुझसे सोशल मीडिया पर पूछा, यूट्यूब पर पूछा कि इट इज़ अबाउट 7 o'clock, वेयर इज़ योर बिग न्यूज़। तो मैंने जो सवाल करने वाले मोहम्मद रफ़ीक साहब थे उनको उसी वक्त बताया कि रफ़ीक साहब, द न्यूज़ लैंडेड एग्जैक्टली अराउंड 4 and फवाद चौधरी told us about it. Did you miss? As far as the matter beyond that is concerned, I'll be posting another video in few minutes. तो ये वो दूसरी वीडियो है, मैं आपसे मुखातिब हूँ, और उसमें मैं आपको बता रहा हूँ फवाद चौधरी साहब ने काबीना के इजलास में वज़ीर आज़म ने क्या कहा, वो बातें बताई, और बताया कि इमरान खान साहब की, आर्मी चीफ साहब की गुज़श्ता शब मुलाकात हुई, तवील मुलाकात हुई। बाद सोर्सेज बता रहे हैं कि मुलाकात 2.5 घंटे के करीब हुई, और 2.5 घंटे के करीब उस मुलाकात में यही तमाम मामला जो हैं वो डिस्कस हुए, और वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने अपने जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं इस हवाले से वो आगे कन्वे किए हैं अब, और इन पर इत्तेफाक हुआ है बहुत सारी चीज़ों पर। इसीलिए अब जो है अरशद शरीफ साहब ने एक चीज़ हमें बताई कि एक नोटिफिकेशन जो है वो जारी होगा, और उससे पहले 3 नाम वज़ीर आज़म को भेजे जाएंगे, और उसके बाद हमारे सामने ये चीज़ आएगी। क्योंकि उन्होंने कहा कि, और ये सबको पता है कि इमरान खान साहब भी क्रिकेटर रहे, आर्मी चीफ भी क्रिकेट खेलते रहे हैं,
اور دونوں رول آف لا پہ بلیو کرتے ہیں، اس لیے یہ معاملہ حل ہو جائے گا۔ فواد چودھری صاحب نے جو باتیں بتائیں، 6 اہم ترین باتیں، ان 6 اہم ترین باتوں میں 3 باتیں جو ہیں وہ لب لباب ہیں کابینہ کے اجلاس میں وزیر اعظم کی گفتگو کا یا فواد چودھری کی گفتگو کا۔ پہلی بات انہوں نے کی کہ وزیر اعظم نے کابینہ کو بتایا کہ کوئی اختلاف نہیں ہے اس معاملے پر۔ دوسری بات، کل رات آرمی چیف سے ملاقات ہوئی، طویل ملاقات ہوئی۔ تیسری بات، تعلقات عسکری قیادت کے، سیاسی قیادت کے اس وقت آئیڈیل ہیں۔ چوتھی بات، اتفاق ہے اس بات پر، آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ میں اور وزیر اعظم میں اس بات پر اتفاق ہے کہ اس معاملے میں اتھارٹی وزیر اعظم آفس کی ہے۔ پانچویں بات، تمام آئینی اور قانونی تقاضے اس معاملے میں تقرری کے لیے پورے کیے جائیں گے۔ اور چھٹی بات، فواد چودھری صاحب نے کہا کہ وزیر اعظم آفس ایسا قدم نہیں اٹھائے گا جس سے ملک کی عزت کم ہو، یہ فواد چودھری صاحب نے بتایا۔ اب اس میں سمجھنے کی بات یہ ہے کہ تمام آئینی اور قانونی تقاضے پورے کیے جائیں گے، تو اس سلسلے میں سمری موو کی جائے گی یا کی جا چکی ہے، ہمارے سامنے جلد ہوگا، ممکنہ طور پر آج یا کسی وقت 24 گھنٹے کے اندر ہو جائے گا یہ۔ اور دوسری بات، اتھارٹی وزیر اعظم آفس کی ہے تو وزیر اعظم آفس سے اس سلسلے میں اعلان کیا جائے گا، اور وزیر اعظم آفس کوئی ایسا قدم نہیں اٹھائے گا جس سے ملک کی عزت کم ہو، تو اتفاق جو ہے وہ اس سلسلے میں پیدا کر لیا گیا ہے اور نام ہمارے سامنے جلد آ جائے گا۔ یہ بھی اب ہمارے سامنے بات کلیئر ہو چکی ہے۔ اس معاملے میں ایک چیز اور دیکھنے کی ہے کہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں، ہمیں یہ پتہ چل رہا ہے کہ ڈی جی آئی ایس آئی کا جو آفس ہے اور جو اس آفس میں تقرری کا معاملہ ہے، اس میں آپ کو ایک چیز بتا دوں، یہ آپ دیکھیے کوئی قانونی نقطہ تو موجود نہیں ہے کہ جس کے تحت ہمیں یہ پتہ چلے کہ قانون فلانے سال میں جاری کردہ اس کی شق فلانی کے تحت ڈی جی آئی ایس آئی کا تقرر، یہ عہدہ جو ہے وہ وزیر اعظم کے انڈر ہے۔ اسی لیے آپ دیکھتے ہیں کہ جب ملاقات ہوتی ہے، میٹنگ ہوتی ہے، تو تمام آفیسرز جو ہیں وہ یونیفارم میں ہوتے ہیں اور ڈی جی ایس آئی جو ہیں وہ سوٹ میں ہوتے ہیں، کیونکہ یہ سویلین عہدہ ہے۔ اس سویلین عہدے پر ہمیں پتہ یہ چلتا ہے کہ محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ جو ہیں وہ ایک ریٹائرڈ لیفٹیننٹ جنرل جو ہیں، انہیں بھی شمس الرحمان کلو صاحب کو تقرر ان کا کر چکی ہیں، اور بھٹو صاحب کے دور سے ہی ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اس کا جو نوٹیفیکیشن ہے وہ ہوا تھا وزیر اعظم آفس کی جانب سے۔ جنرل فیض حمید صاحب کا جو نوٹیفیکیشن ہے، اس وقت میں آپ کو ڈان کی خبر دکھا رہا ہوں، اس کے مطابق نوٹیفیکیشن وزیر اعظم آفس سے ہی ہوا تھا، اور یہ نوٹیفیکیشن جو ہے یہ بھی وزیر اعظم آفس سے ہی کیا جائے گا، اور بات ہمارے سامنے آئے گا کہ صاف ہو گئی ہے، معاملات حل ہو گئے ہیں، یہ بہت جلد ہونے جا رہا ہے۔ اس تمام معاملے میں ایک خبر ڈھونڈنے کی کوشش کی جا رہی تھی، اور وہ خبر ڈھونڈنے کی کوشش تھی کہ کسی طرح سے نکالا جائے کہ ٹھا ہو جائے گا، ایک دھماکہ ہو جائے گا، 12 اکتوبر ہی ہے تو ختم ہو جائے گا سب کچھ، اور جو اس ملک میں 20 سے زائد وزراء اعظم کے ساتھ ہوا ہے وہی ایک اور وزیر اعظم کے ساتھ ہو جائے گا۔ یہ لوگ کہہ رہے تھے اور کہا جا رہا تھا کہ عمران خان کو بھی پتہ چلے گا، لیکن فواد چودھری صاحب نے اس پر حکومت کا موقف اور معاملات کی جو اس وقت جس سٹیج پر ہیں معاملات، اس کو بیان کیا ہے اور شاعرانہ انداز میں بیان کیا ہے۔ فواد چودھری صاحب کیا کہتے ہیں وہ آپ سن لیجیے۔ ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے، یا وہ دوسرا بھی ہے نا کہ وہ کیا ہے، وہ حسرت ان غنچوں پہ جو بن کھلے مرجھا گئے۔ تو اس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ اس وقت حکومت کے درمیان اور عسکری قیادت کے درمیان یہ معاملہ طے ہو چکا ہے۔ نوٹیفیکیشن جلد ہمارے سامنے ہوگا اور باقی کی چیزیں بھی کلیئر ہو جائیں گی، یہ within 24 hours انشاءاللہ ہونے جا رہا ہے۔ پاکستان زندہ باد۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو۔